अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरे छोटे छोटे प्यारे प्यारे भांजे भांजियों का? ठीक है आप लोग मुझे बहुत याद आ रहे थे, इसीलिए तो मैं आपसे मिलने आई हूँ। ये देखिए मेरे पास आज आपको दिखाने के लिए इतना बड़ा टीरेक्स डायनासोर भी है। हम इसकी बात भी कर लेंगे थोड़ी देर में। अभी तो मैं इसको यहाँ खड़ा करती हूँ और मैं आपको सबसे पहले देखती हूँ हमारे पास कौन से नए बच्चे हैं। मुझे नज़र आ रही है अच्छी बच्ची लाइबा, अच्छी बच्ची सारा, अच्छा बच्चा हैदर, अच्छी बच्ची ईशान। और जो हैदर है वो 10 साल का है और उसका दिल करे वो जल्दी से और बड़ा हो जाए, और 16 साल का 16 ईयर का हो जाए। इंशाल्लाह हैदर आप जल्दी से हो जाएंगे, हम सब आपके लिए दुआ करेंगे। अच्छा जी, आपने देखा है आप खाला की ऐनक नई है। पता है क्या हुआ था? ये नई नहीं है, असल में पुरानी है। पहले मेरी ऐनक होती थी। ज़ैनब ने मेरी वो ऐनक जो थी ना, जो मैं रोज़ पहनती थी, उसको मैं सो रही थी ऐसे किया और वो टूट गई। अब मेरे पास तो शुक्र है ये वाली ऐनक रखी थी, पुरानी वाली ऐनक, तो मैंने ये निकाल के पहन ली, वरना मैं क्या करती? खाला को तो ऐनक के बगैर नज़र ही नहीं आता, हाँ ना। देखिए आपको ज़ैनब की आवाज़ आई? ज़ैनब वहाँ पे कुछ कर रही है। जल्दी जल्दी कहानी कर लेते, ज़ैनब आ गई तो कहानी नहीं सुनने देगी। अच्छा, आज की कहानी एक बच्चे के बारे में। गुड्डू अच्छा बच्चा था, थोड़ा सा अच्छा नहीं, बहुत अच्छा बच्चा था। सारे बच्चे अच्छे होते हैं, लेकिन मसला ये है कि बच्चों को सारी बातें नहीं पता होती है ना। होता ये है कि बड़ों को बतानी होती हैं बच्चों को बातें। तो बस यही था गुड्डू के साथ। गुड्डू सब अच्छे काम करता था जब उसकी अम्मी बताती थी। एक बात समझ नहीं आ रही थी। बात क्या थी? हमारे गुड्डू को खेलना बहुत अच्छा लगता था। सब बच्चों को खेलना अच्छा लगता है। वो खेलता था, उसके पास बहुत सारे खिलौने थे। खिलौने क्या होते हैं? टॉयज। बहुत सारे टॉयज थे उसके पास, तो वो अपने खिलौनों से खेलता रहता था। और फिर मसला ये होता था कि खेलने के बाद वो अपने खिलौने फेंक देता था वहीं पे। ब्लॉक से खेला, फेंक दिया। इरेजर से काम किया, फेंक दिया। ये पोल है, छोटा सा डंडा, फेंक दिया। ज़राफे से खेला, फेंक दिया। टीरेक्स डायनासोर से खेला, फेंक दिया। छोटे छोटे ब्लॉक से खेला, जैसे ये है, देखें टूट भी जाते हैं। ऐसे ब्लॉक से खेला, फेंक दिया। उसकी अम्मी हर वक्त कहती थी, अल्लाह मैं तंग आ गई हूँ इस लड़के की इस आदत से। जहाँ देखो अपने खिलौने फेंक देता, इधर खिलौने, उधर खिलौने, उधर खिलौने। घर का हशर नशर हुआ लगता है इस घर में तो कोई सफाई नहीं करता। सारे दिन मैं सफाई करती रहती हूँ, इधर से खिलौने उठाती हूँ, उधर से खिलौने उठाती हूँ। और ये गुड्डू फिर फेंक देता है। उसकी अम्मी ने कहा, गुड्डू खिलौने उठाया करो। कहता था, अम्मी बाद में उठाऊंगा ना, अभी दिल नहीं चाह रहा, अभी मुझे और भी खेलना है। तो वो पुराने खिलौने तो उठाता नहीं था। जैसे मेरे ख्याल में बच्चों को ये करना चाहिए कि अगर उसने टीरेक्स से बच्चों ने खेल लिए, इसको वापस जगह पे रखें और फिर गाड़ी ले आए, गाड़ी से खेले। जब गाड़ी से खेले ना, फिर गाड़ी को वापस जगह पे रख दें। तोता ले आए, तोते से खेलें, फिर उसको जगह पे रख दें। ब्लॉक्स ले आए, ब्लॉक्स से खेलें, ब्लॉक्स को जगह पे रख दें। सब चीज़ों के साथ यही करें। ये देखें, ये ज़राफ़ा इस ब्लॉक के ऊपर फिट भी हो जाता है ना। ऐसे करके इसको यूं करके कोने में रख दें, टेबल के ऊपर। तो सारे टॉयज़, खिलौने ज़मीन पे ना फेंकें। तो गुड्डू की अम्मी उसे हर वक्त यही बात समझाती रहती थी, लेकिन गुड्डू को समझ नहीं आती थी। उसकी अम्मी रोज़ उसके खिलौने ही उठाती रहती थी। कहती थी, इसको लगता मुझे ऐसे मुझे दुनिया में कोई काम नहीं है, बस मैं खिलौने उठाती रहूं। ना मैं खाना पकाऊं, ना मैं बाहर जाऊं, ना मैं काम करूं, बस मैं खिलौने उठाती रहूं। उसकी अम्मी को ऐसे लगता था। फिर एक दिन गुड्डू के साथ एक गड़बड़ हो गई। गड़बड़ क्या होता है? प्रॉब्लम, मसला। हुआ ये कि हमारे गुड्डू ने इसी तरह खेला। ज़राफ़ा खेल के फेंका, टीरेक्स खेल के फेंका, तोता खेल के फेंका, घड़ी भी अपनी फेंकी, डंडे थे ना ये टॉयज के खिलौनों के, फेंके, सब चीज़ें फेंक दी। और ये छोटा सा देख रहे हैं आप, ऐसे खिलौने भी फेंक दिए, छोटे छोटे टुकड़े थे जिनके, वो भी फेंक दिए। अब क्या हुआ? रात को गुड्डू सो गया।
اس کی امی جب کھلونے اٹھانے لگی تو انہوں نے کہا اف آج میں بہت تھک گئی ہوں, آج میری بالکل بھی ہمت ہی نہیں ہو رہی, طاقت ہی نہیں ہو رہی کہ میں کھلونے اٹھاؤں, آج میں کھلونے نہیں اٹھا سکتی, صبح اٹھاؤں گی. اور اس کی امی سونے چلی گئیں. صبح اس کی امی تھک رہی تھی نا تو ان کی آنکھ نہیں کھلی, وہ اٹھی نہیں سو کے. گڈو اٹھ گیا. گڈو نے کہا امی کے پاس جاتا ہوں, اپنے روم سے اپنے کمرے سے وہ بھاگا بھاگا امی کے پاس جا رہا تھا. کیا ہوا, یہ جو ہے نا چھوٹا سا کھلونا گڈو کے پاؤں کے نیچے آیا اور چبھ گیا. اوف, اتنی زور کی چوٹ لگی گڈو کو. گڈو وہیں بھاں بھاں کر کے رونے لگا. گڈو کی امی گھبرا گئی, ڈر کے اٹھی, کہتی گڈو کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا کیا ہوا. گڈو نے کہا امی میرے پاؤں میں کھلونا چبھا ہے. اس کی امی نے دیکھا تو خون بھی نکل رہا تھا, بلڈ. اس کی امی نے فٹافٹ صاف کیا, پٹی باندھی, پیار کیا اور گڈو کو بستر میں لٹایا. اور اتنا بڑا, پتہ کتنا بڑا, اتنا بڑا گلاس اسپائڈر مین والا اس کو لا کے دیا دودھ کا. دودھ سے طاقت آتی ہے نا. اور اس کو کہا دودھ پیو. گڈو نے دودھ پیا, لیکن اس کو درد ہوئے جا رہا تھا. اس نے کہا امی درد ابھی بھی ہو رہا ہے, دوائی بھی دیں. امی نے دوائی بھی دی. امی بھی درد ہو رہا ہے. امی نے کہا بیٹا ٹائم تو لگے گا نا, آپ کو چوٹ کو ٹھیک ہونے میں ٹائم تو لگتا ہے. لیکن آپ کو آپ کی امی روز کہتی ہیں گڈو زمین پہ نہیں پھینکو, گڈو کھلونے جگہ پہ رکھو. اب آپ کی امی رات کو تھکی ہوئی تھی, میں تھکی ہوئی تھی, میرے سے نہیں اٹھائے گئے, آپ کے پاؤں میں چبھے. آپ کو پتہ ہے امی کے پاؤں میں بھی کبھی کبھی چبھتے ہیں. اس نے کہا امی اگر میں کھلونے نہیں اٹھاتا تو آپ کے پاؤں میں بھی چبھتے ہیں. امی نے کہا جی بیٹا, بس میں روتی نہیں ہوں, رک جاتی ہوں, لیکن چبھتے تو مجھے بھی ہیں. اس نے کہا امی مجھے نہیں پتا تھا کہ میری اتنی گندی بات ہے, آج مجھے بھی اتنی زور کا چبھا ہے, تو بہت میں غلط کام کرتا ہوں. اس کی امی نے کہا جی بیٹا کام اچھا نہیں ہے, جب ہم کھلونوں سے کھیلتے ہیں اس کو جگہ پہ رکھتے ہیں, ورنہ ایک تو کھلونے گم جاتے ہیں ہے نا, اور دوسرا مسئلہ کیا ہوتا ہے, چوٹ لگ سکتی ہے. لگ گئی آج آپ کو بھی چوٹ, آئندہ سے اپنے کھلونے اٹھا لینا. گڈو نے کہا جی امی مجھے سمجھ آ گئی ہے, آئندہ سے میں ایسے نہیں پھینکوں گا زمین پہ کھلونے, یہ تو چبھ سکتے ہیں. تو امی نے کہا جی آپ کو چوٹ بھی لگ سکتی ہے, کھلونے گم بھی سکتے ہیں, امی کو بھی بہت زیادہ کام کرنا پڑتا ہے, اور گھر بھی گندا مندا لگتا ہے نا, گندا گندا سا. تو آئندہ کھلونے اٹھا لینا. اب گڈو کو اتنی زور سے جو یہ چبھا تھا نا, خون جو نکل رہا تھا اس کا اپنے پاؤں میں سے, اب اس کو سمجھ آ گئی. 3 دن تک گڈو بستر پہ لیٹا رہا, چل ہی نہیں سکتا تھا کیونکہ پاؤں سے خون نکلا تھا نا. لیکن اس کو سمجھ آ گئی کہ آئندہ میں کھلونے کھیل کے جگہ پہ رکھوں گا. پھر وہ ڈائناسور سے کھیلتا, جگہ پہ رکھتا, زرافے سے کھیلتا, اس کی جگہ پہ رکھتا, زمین پہ نہیں پھینکتا تھا, اور ان کا گھر اب صاف رہتا تھا. الحمدللہ. چلیے جی آج کی کہانی ختم. انشاءاللہ اگلی کہانی کے ساتھ ہم تھوڑے دنوں بعد ملیں گے. اللہ حافظ.